एम की हिकमत अमली होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखो, अभी पंजाब हुकूमत PMLN की बनने के प्रोसेस में है, तो इस तरह की इंतकामी कार्रवाइयाँ तो मैं इसकी मजम्मत ही कर सकती हूँ। और वो जो मनाजिर थे बड़े दिल खराश थे, बड़ा दिल खफा हुआ। हम एक ही वतन के वासी हैं, हम सारे हम वतन हैं, और हमें एक दूसरे के साथ सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं और वो रहने हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि इस तरह से चादर चार दीवारी का तकद्दुस बार बार पामाल किया जाए। मैं तो ये भी कहती हूँ कि गिरफ़्तार करना था तो एक प्रॉपर तरीके से भी अरेस्ट किया जा सकता है। पूरे माहौल को इतना हरास करना और फिर इस तरह से, और बच्चों के सामने, और आपको पता है कि उनके बच्चे और फैमिली ऑलरेडी ओवर सेंसिटिव है, जो इतना लंबा टाइम उन्होंने गुजारा। तो मैं अपील करती हूँ हमारे जितने भी हायर अप्स हैं उनसे कि खुदारा पाकिस्तान के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर का फुकदान डे बाय डे बढ़ रहा है, हमारी उम्मीद थी कि इलेक्शन के बाद चीज़ें सेटल डाउन होंगी और चीज़ें नॉर्मलाइज होंगी। कोई भी जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट होती है वो इस तरह की ओपन इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं वो उनकी बदनामी का बायस बनती हैं। तो मैं अपील ही कर सकती हूँ कि सेंस प्रिवेल करे। इस तरह की चीज़ें करके आपको नेकनामी नहीं मिलनी। इस तरह की चीज़ें करके कि जो उनके 10, 12, 15 वीलॉग्स अगर वो करेंगे तो जो आपके अगेंस्ट अगर आपको लगता है कि कोई इम्प्रेशन बनना है, तो आपकी ये एक कार्रवाई उनके पूरे 1 साल की स्ट्रगल के बराबर है। ये मेरा एक पॉलिटिकल मशवरा है। सो मैं अपील भी करती हूँ कि अभी तो आपकी गवर्नमेंट बनी भी नहीं है, बनने के प्रोसेस में है, तो इस तरह की चीज़ें करना इंतहाई नामुनासिब बात है। और मैं उनकी फैमिली से को यही कहूँगी कि बच्चों और जितने भी अंकल हैं, उनके वालिदैन और उनकी मिसेस के स्टे स्ट्रॉन्ग। और इमरान भाई का एक ही मतमा नज़र है कि वो हक और सच का साथ देते हैं, साथ एक जो भी झूठा बोगस केस है उसको वो अदालती एक जो भी तरीक़ाकार है उसके अंदर वो फेस करेंगे। इसमें तो कोई हर्ज नहीं है, ना हमें इसके ऊपर एतराज़ है। लेकिन जो कुछ हो रहा है इसके ऊपर बहुत सारे सवालात हैं, और ये सवालात जो है ना ये इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं, शिद्दत के साथ बढ़ गए हैं कि इन्होंने लोगों के जज्बात को मजरूह करके रख दिया है। सो मेरी अपील है, खुदारा होश के नाखुन लें, तहम्मुल, बर्दाश्त, और अपने ख़िलाफ़ हम जो सियासतदान हैं उनको अल्लाह ने इतना स्टेमिना दिया होता है कि क्रिटिसिज्म हमें सहने की और उसको बर्दाश्त करने की, स्पेशली उस वक्त जब हम ताकत में हों, हमें ये बावर कराना चाहिए कि भाई आप हमारे ऊपर इख्तलाफात जितने मर्जी रखते हैं, और सियासतदान तो होता ही इसीलिए सियासत को, जमहूरियत को ज़्यादा पसंद किया जाता है कि वहाँ पे हमारे जितने भी राइट्स होते हैं, वो इजहार राय हो, वो फ्रीडम ऑफ स्पीच हो, इनकी आज़ादी होती है। पॉलिटिशियन एक दूसरे को ओपनली तनकीद का निशाना बना सकता है, लेकिन मैं तो हैरान हूँ कि हमारे मीडिया के लोगों के ऊपर जिस तरह से कदगन लगाई जाती है, बाकी अपने सियासी कोलीग्स को जिस तरह से बदतरीन इंतकाम का निशाना बनाया जाता है। मैं अपील कर सकती हूँ और मेरी हाथ जोड़ के अपील है, खुदारा ये बंद करें। ये आपकी फेवर में किसी सूरत नहीं जाएगा। उसका अंजाम हमने देख लिया 8 फरवरी को कि लोगों ने आपको बुरे तरीके से क्यों नहीं रिजेक्ट किया, क्यों उन्होंने आपको वोट नहीं दिया, क्यों उन्होंने हमारे कैंडिडेट्स नहीं हैं, हमारा कोई उनको सवारियां नहीं है, लेकिन उन्होंने वोट ऐसे कैंडिडेट्स को दिया जिसको वो जानते भी नहीं थे, उनके निशान ढूंढ के रवैयों की वजह से। तो अपने रवैयों में बेहतरी लाएं, शायद आप चंद माह थोड़ा ज़्यादा में हल्फ लिया मरीम नवाज़ ने और मुस्लिम लीग नून ने। जिस तरह का माहौल था, नारेबाजी की जा रही थी इमरान खान के ख़िलाफ़, और कुछ ख़वातीन जो हैं वो PTI में थीं, अब वो मुस्लिम लीग नून के कैंप में बैठी नज़र आई हैं। तो आप इस माहौल को कैसे देख रही हैं? और आज पहली अपीयरेंस थी मरीम नवाज़ की, और इस तरह जो है वो पहली अपीयरेंस हुई है, आप इसको कैसे देख रही हैं? देखिए, सबसे पहले तो इट वाज फन फेयर शो। वो कोई मतलब कि आप अपने मुखालिफ जो जमात है उनके जो नॉमिनेटेड CM है उसको आप एंटर नहीं होने दे रहे। आप हमारे जो इलेक्टेड MPs हैं, जो सारे पुल सरात क्रॉस करके किसी ना किसी तरह बने गए बेचारे, ठीक है, उनको आप एंटर नहीं होने दे रहे, और अपनी मतलब नंबर शो कर रहे हैं कि जब हमारी जो एग्जैक्ट तादाद है वो, चले इनसे एक फ़र्ज़ कर लो, सपोज कर लो कि जिनको मिल गए हैं फॉर्म 47, कम ही है, लेकिन उनको भी नहीं अंदर आने दे रहे। ये मैंने वैसे कभी नहीं देखा। तो इट वॉज़ फनीएस्ट थिंग कि जब आप हो ही खुद, बाकी अपनी मुखालिफ जमात के पूरे लोगों को एंटर भी नहीं होने दे रहे हो,
تو مطلب یہ والا جو گلیاں سنجیاں کرنے والا جو الیکشن ہوا وہ تو ایک الگ ہی تماشا تھا، لیکن جو آج اسمبلی والا میں نے فن فیئر شو دیکھا، اٹ واز انٹرسٹنگ. لیکن یہ تو مذاق کی بات تھی. جو سیریس بات میں کرنا چاہتی ہوں، مریم صاحبہ نے جب یہ اپنا ایجنڈا اور جب اپنی اسپیچ کی نا، لٹرلی میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہی ہوں، آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ پاکستان کی اور پنجاب کی تاریخ میں پہلی یہ سی ایم بنی ہے، نامینیٹ ہوئی ہیں پنجاب کی. اور پہلے ہی میں نے کہا جو ان کے ظاہر ہے جو انکلز ہیں، جو سیاسی گرو ہیں، جو ان کو سمجھاتے ہیں بتاتے ہیں، یہ پہلا میں نے کہا جو ایک پوائنٹ سکور کریں گی. آئی واز ایکسپیکٹنگ دس گریسفل تھنگ جو کہ ان کی قسمت میں نہیں ہے، کہ یہ جتنی بھی پولیٹیکل پریزنرز ہیں شاید یہ بڑا دل دکھاتے ہوئے سب سے پہلے یہ والی اناؤنسمنٹ کریں گی کہ جن کے خلاف ابھی کچھ چیزیں ثابت نہیں ہوئیں، تو جو بھی بھلے وہ میری مخالف سیاسی جماعت ہے، یہ اتنا بڑا ٹرمپ کارڈ تھا جو یہ ایک اچھی چیز تھی جو یہ کھیل سکتی تھیں، چاہے دل سے نہ کرتی لیکن یہ کر دیتی تو ان کے لیے بہت اچھا رہتا. ایز اے فیمیل ایک سیاسی جماعت کی جو نامینیٹڈ سی ایم تھیں، لیکن انہوں نے نہیں کیا. اور اگلے ہی دن ابھی ان کی اوتھ ٹیکنگ نہیں ہوئی، ابھی ماشاءاللہ پہلا دن ہے، تو ایک اتنے مایا ناز صحافی کو، مایا ناز اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ بھائی لوگ اس کو سننا چاہتے ہیں، وہ لوگ اس کو پسند کرتے ہیں اور وہ کروڑوں میں کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ کروڑوں لوگوں کو فضول میں خواہ مخواہ، جس نے بھی آپ کو یہ مشورہ دیا، یہ میری ہمدردانہ اپیل ہے، آپ سے مشورہ دے رہی ہوں، ماننا نہ ماننا آپ کی مرضی ہے، کہ اس نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے. پہلے ہی دن آپ کے کروڑوں لوگوں کے جذبات کو مجروح کر کے وہ فضول میں آپ کے خلاف ہو گئے آپ کے اس ایک ایکشن سے. تو پلیز ری تھنک کریں اپنی پالیسی کو. آخر میں یہ بتا دیجیے گا کہ آپ کے حلقے کی جو ٹکٹ جس شخص کو دیا گیا تھا وہ نون لیگ میں شامل ہوگا، اور ایک وہ واحد ہی شخص ہے، کون لوگ تھے جو آپ کی ٹکٹ کے مخالف تھے، جو یہ چاہتے تھے کہ آپ کو یا آپ کے ہسبینڈ کو ٹکٹ نہ ملے، جبکہ عمران خان صاحب کی ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں، ہدایات تھیں کہ آپ کو ٹکٹس دی جائیں؟ دیکھیں یہ وہ کون تھا والا اتنا بڑا معمہ نہیں ہے جو حل نہیں ہوگا، یہ بہت جلد حل ہو جائے گا. مجھے بھی پتا ہے، خان صاحب کو بھی پتا ہے، پوری پارٹی کو بھی پتا ہے. سو اس کے لیے وہ کون تھا پہ ہم اتنا ٹائم نہیں لگائیں گے. باقی یہ ہے کہ وہ کون ہے کی بات ہے کہ وہ پتہ لگ گیا جب یہ بندہ چھوڑ کے گیا، بیکاز یہ آلریڈی پلانٹڈ بندہ تھا. اس کو جنرل سیکرٹری کی پوزیشن دینا بھی ایک ٹھیک اپروچ نہیں تھی. اور پھر اس کے بعد اس کی کافی ساری ڈوبیس ایکٹیویٹیز تھیں، مثلا ٹکٹ اس کو بعد میں ملی ہے، خان صاحب کے پیپر وہ پہلے ریجیکٹ کرا چکا تھا، یعنی 122 میں پروپوزر سیکنڈر بھی اسی نے ہی نا ریکمینڈ کیے تھے. تو وہ پتہ ہے ہمیں، اب وہ ثابت ہو گیا کہ الزام لگا رہے ہیں کہ کروڑوں روپے دیے ہیں، اس میں وہ خود بھی یہ وہ کہہ رہا کہ مجھے کون سا انہوں نے فری ٹکٹ دی تھی، کروڑوں روپے تو لگے ہیں نا. آپ کی کیا ورنہ ہماری ٹکٹ پہ اتنی آسانی سے تو ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا تھا. ہمیں نام بھی دیتے کیسے مشکوک شخص کو ٹکٹ دینا. حلقے میں اور بھی بہت سے بیچارے جو ایم پی اے کے ڈیزرونگ کینڈیڈیٹس ہیں، آل دو ان کو بھی نہیں دی گئی ٹکٹ. تو یہ کافی پہلے ہی تشویشناک اور مشکوک تو تھا، لیکن اب تو یہ اوپن سٹوری ہے، ایوری بڈی نوز، جنہوں نے کیا ہے ان کو بھی پتہ ہے. تھینک یو.